Assalamu alaikum students, how are you all? Hope enjoying your summer vacation with full gloom. Let's start our today's topic with the name of gracious Almighty. Bismillahirrahmanirrahim. Our today's topic is about history, the beginning and spread of Islam. अभी हमने चंद दिन पहले पाकिस्तान के बारे में पढ़ा, फिर बुद्धिज़्म के बारे में पढ़ा, फिर हमने गंधारा सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा. आज हम बिगिनिंग एंड स्प्रेड ऑफ इस्लाम के बारे में पढ़ेंगे कि इस्लाम कैसे इस दुनिया में आया और कैसे फैला. इसके बारे में हम पढ़ेंगे एक्टिविटी 9 पेज नंबर 14 पर. आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो है कि मेक अ लिस्ट ऑफ प्रॉब्लम्स केम इन द वे ऑफ स्प्रेडिंग इस्लाम. कि इस्लाम के हमारे दुनिया में फैलने के दौरान जो भी प्रॉब्लम्स आए, जितने भी मसाइल आए, उनकी हम लिस्ट बनाएंगे. उनके बारे में हम जानेंगे कि जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम को फैलाना शुरू किया तो और उसके बाद के उनके दीगर जो सहाबा कराम थे और जितने भी उनके फॉलोअर्स थे, उनको इस्लाम के फैलाने में कौन कौन सी मुश्किलात आई, कौन कौन से मसले हुए, उस सब के बारे में आज हम पढ़ेंगे. चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ. आप पॉइंट्स में लिखेंगे सब 10 पॉइंट्स हमने लिखने हैं तकरीबन. इसमें हमारे पास सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आ रहा है वो ये है कि रेजिस्टेंस फ्रॉम एस्टैब्लिश्ड रिलीजन्स. कि इस्लाम के पहले, इस्लाम के इस दुनिया में आने से पहले जितने भी रिलीजन्स थे वो काफ़ी इस्टैब्लिश हो चुके थे, वो काफ़ी ताकतवर थे. जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो क्रिश्चियनिटी आ रहा है, बुद्धिज़्म आ रहा है, हिंदुज़म आ रहा है, और इस यहूदियों का जो होता है मज़हब, ये सब चीज़ें जो है वो काफ़ी ताकतवर थी. इस्लाम को जो है वो इतनी ताकत हासिल नहीं थी बिल्कुल शुरू में. तो वो लोग जो थे, दूसरे मज़ाहिब के लोग, वो बहुत ज़्यादा रेजिस्ट करते थे. वो कहते थे कि हमारा ही मज़हब सारे लोग माने और इस्लाम को कोई ना माने. तो वहाँ पर जो वो लोग जो थे, जो इस्टेब्लिश रिलीजन्स के लोग थे, वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात बनाते थे. फिर दूसरा हमारे पास आता है पॉलिटिकल अपोजिशन. कि जो दूसरे रिलीजन्स थे वो भी मसाइल तो करते थे, लेकिन एक और बहुत इंपॉर्टेंट मसला आता था इसमें कि पॉलिटिकल अपोजिशन होती थी. जो पॉलिटिक्स होती थी, सियासत होती थी मुख्तलिफ ममालिक की, वो इस्लाम को अपोज़ करते थे. क्योंकि इस्लाम जो है वो बेसिक चीज़ें हमें सिखाता है, जिसमें आती हैं कि सूद वगैरह से मना किया जाता है और दीगर जो हराम काम है उनसे मना किया जाता है. लेकिन पॉलिटिक्स में जो हुक्मरान थे वो अमूमन सूदी निज़ाम कायम करते थे, वो बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ियाँ करते थे. तो अगर वो इस्लाम को मानते तो फिर उनको बहुत से ऐसे कामों से मना हो जाना था, अपने कामों को रोक देना था जो कि इस्लाम के मुनाफी थे. जिनमें सूद सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट आ रहा है, जिसमें शिर्क इम्पोर्टेंट पॉइंट आ रहा है. तो ये सब चीज़ें जो हैं वो पॉलिटिकल लोग जो थे उस दौर के, वो उस चीज़ को नहीं मानते थे. यही वजह है कि इस्लाम ने बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल अपोजिशन को फ़ेस किया, यानी कि सियासी तौर पर भी बहुत ज़्यादा उनको रुकावटें शामिल हुई. फिर आता है हमारे पास कल्चरल बैरियर्स. कल्चरल बैरियर्स यानी कि जो हमारी रवायात होती हैं वो बहुत ज़्यादा मुश्किलात खड़ी कर रही थी. क्योंकि अब इसमें एक आप रवायत देख लें कि अरब में पहले ज़मानों में ये रवायत कायम थी कि जो लड़कियां होती थी उनको पैदा होते ही वो लोग ज़िंदा मार देते थे, दरगोर कर देते थे, यानी कि उनको ख़त्म कर देते थे. इस तरह की बहुत सारी सवेर किस्म की उनकी रवायात थी. लेकिन जब इस्लाम आया तो इस्लाम ने इस किस्म की ज़ालिमाना रवायात को ख़त्म कर दिया. लेकिन जो उस रवायात के पैरोकार थे, जो पुराने ज़मानों में जो अपनी रवायात पर कायम रहना बेहतर समझते थे, वो लोग फिर बहुत ज़्यादा इसको अपोज़ करते थे, बहुत ज़्यादा इसमें मसाइल खड़ा करते थे कि हमें कल्चरल बैरियर्स जो हैं इस्लाम को जो है वो कल्चरल बैरियर्स अपोज़ करने पड़े. क्योंकि जो कल्चर था उनका, उनकी जो ज़ालिमाना किस्म की रवायात थी, वो बहुत ज़्यादा इस्लाम में रुकावट डाल रही थी. फिर आता है लैंग्वेज बैरियर्स. लैंग्वेज बैरियर्स जो है यानी कि ज़बान में फ़र्क आता था. कुरान चूँकि अरबी ज़बान में लिखा गया है, अरबी ज़बान में नाजिल किया गया है, क्योंकि उस वक्त कुरान बेसिकली अरबों में नाजिल किया गया था. और अरबी ज़बान जो है वो बाकी तमाम तर ज़बानों से सबसे ज़्यादा फ़सीह व बलीग मानी जाती है, यानी कि बहुत अच्छी ज़बान मानी जाती है अरबी ज़बान. लेकिन जो एशिया के लोग थे, जो यूरोप के लोग थे, इधर उधर के इलाकों के, वो लोग अरबी ज़बान नहीं समझते थे. तो फिर उनको ये बात समझने में काफ़ी मुश्किल होती थी. इस दीन इस्लाम को मुकम्मल तौर पे समझने में काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता था उन लोगों को जो कि अरबी ज़बान नहीं जानते थे. फिर आती है हमारे पास जोग्राफ़िकल चैलेंजेस, यानी कि दुनिया बहुत बड़ी है, जबकि अरब जो है वो सिर्फ़ एक जगह पर थे
ان کو مختلف علاقوں میں جا کر اسلام کی اشاعت کرنے میں کافی مشکلیں ہوتی تھیں. although انہوں نے ان مشکلوں کا بہت اچھے طریقے سے سامنا کیا. انہوں نے اس چیز کو آڑے نہیں آنے دیا کہ وہ اپنے کیپٹل کم ہونے کی وجہ سے وہ لوگ نہیں جا سکتے دوسرے ممالک. although وہ لوگ گئے تھے مختلف ممالک میں جا کے انہوں نے اسلام جو صحابہ کرام تھے انہوں نے اسلام کو پھیلایا اور مختلف ممالک میں جا کے انہوں نے دعوت دی, اسلام کی تبلیغ کی. لیکن پھر بھی ان کو بہت سارے جغرافیکل چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا, کیونکہ ان کے سمندر پار ان کو سفر کرنا پڑتا تھا. بہت زیادہ بڑے بڑے ان کو سفر کرنا پڑتے تھے اسلام کی اشاعت کے لیے. پھر آتے ہیں اکانومک فیکٹرز. ابھی بھی جتنے بھی ہم نے فیکٹرز پڑھے ہیں ان میں اکانومک فیکٹرز بھی کہیں نہ کہیں شامل ہے, یعنی کہ معاشی طور پر بھی اسلام کو بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. یعنی کہ جو نبی تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جتنے بھی صحابہ کرام تھے ان میں سے موسٹلی جو ہے وہ اتنے امیر نہیں تھے, ان کے پاس بہت زیادہ مال و دولت نہیں ہوتی تھی. اور جب مال و دولت نہیں ہوتی تھی تو ان کو پھر مشکلات ہوتی تھیں مختلف ممالک میں سفر کرنے کے لیے, مختلف لوگوں کو دعوت دینے کے لیے ان کو مشکلیں ہوتی تھیں, لیکن پھر بھی کسی نہ کسی طرح وہ اس سب کو مینیج کرتے تھے. مسکنسیپشن اینڈ پریجوڈسز. مسکنسیپشنس کیا ہوتی تھیں کہ دوسرے لوگوں کو غلط فہمیاں ہو جاتی تھیں. جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے نبی ہونے کا دعویٰ کیا تو کچھ لوگوں نے تو مانا, لیکن کچھ لوگوں کو ان پر شک ہونے لگا کہ شاید نعوذ باللہ جھوٹ بول رہے ہیں, یا ان کو جب وہ ڈائریکٹلی ان سے بات نہیں کرتے تھے, کسی اور کے ذریعے سنتے تھے تو وہ کسی اور کے جھوٹ پر یقین کر لیتے تھے, اور اس طرح ان کو جو ہے وہ مسکنسیپشن ہوتی تھی. جیسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بہت سے لوگوں نے یہ دعویٰ کیا کہ وہ نبی ہیں, تو اس طرح لوگوں کو مسکنسیپشن ہے, جیسے کہ مسیلمہ کذاب اور اس طرح کے مختلف جو آئی تھی شخصیات سامنے جنہوں نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا تھا, ان کے بارے میں جس طرح مسکنسیپشن ہوئی اور اس طرح مختلف لوگوں کو اسلام کے بارے میں ٹھیک سے بات سمجھ نہیں آتی تھی, تو اس طرح ان کو اسلام کے پھیلاؤ میں تھوڑی بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اس طریقے سے بھی انٹرنل ڈسینشن ایک سب سے امپورٹنٹ جو ہے مسئلہ ہے جو کہ لوگوں کو فیس کرنا پڑا. انٹرنل ڈسینشن کیا ہوتا ہے, یعنی کہ جو لوگ خود اپنے اندر کے لوگ جو ہیں وہ خانہ جنگی بھی کہہ سکتے ہیں اس کو, اور جو اپنے اندر کے لوگ ہوتے ہیں وہ بغاوت اگر کر دیں, جیسے کہ اگر کوئی منافق پیدا ہو جائے اپنے ہی لوگوں میں سے, اپنی ہی فیملی کے لوگ جو ہیں وہ دشمنوں کے ساتھ جا کر مل جائیں, تو اس قسم کے معاملات جو ہیں وہ کافی زیادہ پریشانیاں کاز کرتے ہیں, کافی زیادہ مشکلات کاز کرتے ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ جو انٹرنل ڈسینشن تھی, یعنی کہ جو منافق لوگ پیدا ہو جاتے تھے جو کہ غدار ہوتے تھے, وہ ان لوگوں کی وجہ سے بھی اسلام کو پھیلاؤ میں کافی زیادہ مشکلات پیش آئیں. پھر آتا ہے کولونیلزم اینڈ امپیریلزم, یعنی کہ جو لوگ شاہی خاندان سے تعلق رکھتے تھے, جو کہ بڑے بڑے کرنلز وغیرہ تھے, ان لوگوں نے بھی کافی ساری مشکلات جو ہے وہ کاز کی. انہوں نے وہ جو لوگ طاقت میں ہوتے تھے وہ اسلام کے حامیوں کو نقصانات پہنچاتے تھے, ان کے ساتھ قطع تعلق کر لیتے تھے. اور پھر لاسٹ میں ہمارے پاس آتا ہے ماڈرن سیکولرزم اینڈ گلوبلائزیشن, یعنی کہ سیکولرزم کا مطلب ہے کہ کسی بھی دین پر ایمان نہ لانا. یہ چیز بھی بہت زیادہ پھیلائی گئی ہے اور جو کہ کافی زیادہ نقصان دہ ہے. تو جو ماڈرن سیکولرزم ہے اور گلوبلائزیشن ہے, یعنی کہ کسی بھی دین پر ایمان نہ لانا بلکہ ایک جانور کی طرح زندگی بسر کرنے والے جو عادات ہیں لوگوں کی, یہ چیزیں بھی اسلام کے پھیلاؤ میں کافی زیادہ مسائل کاز کرتی ہیں. اسٹوڈنٹس, آج کا ٹاپک ہم یہیں تک تھا. ہم نے پڑھا 10 مشکلات کے بارے میں پڑھا جو کہ اسلام کے راستے میں رکاوٹ پیدا کرتی ہیں, جن میں آ رہے ہیں ہمارے پاس ریزسٹنس فرام اسٹیبلشڈ ریلیجنس, پولیٹیکل اپوزیشن, کلچرل بیریئرس, لینگویج بیریئرس, جغرافیکل چیلنجز, اکانومک فیکٹرز, مسکنسیپشن اینڈ پریجڈسز, انٹرنل ڈسینشن, کولونیلزم اینڈ امپیریلزم, ماڈرن سیکولرزم اینڈ گلوبلائزیشن. اسٹوڈنٹس, آج کا ہمارا ٹاپک یہیں تک تھا. آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر نہیں آئی تو آپ ان سے ڈی ایم کر کے پوچھ سکتے ہیں. آج کا ٹاپک یہیں تک. اللہ حافظ. کلاس ڈسمس.